जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा जब खिलाफत के दरबार खिलाफत में पेश हुई हैं और अपने हक का मुतालबा किया है, वो जो हुआ वो आपको सबको मालूम है। और सही बुखारी में आया कि जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने जब ये मुतालबा पेश किया तो खिलाफत में आपने उसका इनकार कर दिया। ग़ज़बत फातिमा, तो जनाब फातिमा गज़बनाक हो गई, वहाजरत हो और वहाँ से हिजरत कर गई, फलम तुकल्लिम हो, और फिर उनके साथ ज़िंदगी भर कभी ना बोली, हत्ता तवफ़्फ़ियत, यहाँ तक कि फ़ौत हो गई। जब फ़ौत हो गई, दफ़नहा ज़ौजुहा अलीयुन लैलन वलम यूज़न बिहा अबा बकर, चुनाचे हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने रात को उनकी तदफीन की और हज़रत अबू बकर को इजाज़त नहीं दी। चुनाचे जनाब सैयदा रात को तदफीन हो गई। सुबह जब लोगों को पता चला तो अब सुबह सबसे आगे आगे हज़रत उमर हैं, वो कहते हैं हम तो जनाजा पढ़ेंगे, ये कब्र उखाड़ के निकालेंगे और पढ़ेंगे। आज फिर अली इब्न अबी तालिब के सामने सब्र का और वो इम्तहान है, या अली सब्र तुम कैसे करोगे। आज अली इब्न अबी तालिब ने वही जर्द रंग का पटका बांधा और वही काला भी बांधा, और जिस तरह जंग में जाते थे वही लिबास पहन के तलवार अपने पहलू में लगा के आए और आके कब्र के करीब बैठ गए और कहा मुझे रब्बे काबा की कसम, अगर किसी ने इस कब्र से एक संगरेजा भी उठाया तो फिर वो वापस जिंदा घर न जा सकेगा। चुनाचे एक एक करके सारे चले गए। चलिए जी, उन्होंने दफन कर लिया, जनाजा भी पढ़ लिया होगा, अब हम मारूम रह गए। चलिए, ये जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की नाराजगी, अब देखिए क्या क्या हीले। वो तो जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को जब पता चला कि उनके बाप ने ये हदीस फरमाई है तो वो खुद पे नाराज हुई। यानी अजीब है ना, यानी इससे तो तारे अनकबूत भी ज्यादा मजबूत होती है। वो खुद पे नाराज हुई इसलिए कि बाबा, उन्हें तो फिर माजरत करना चाहिए थी, हुजूर खिलाफत माफ, मैं माफी चाहती हूँ, मैंने बाबा का अपना फरमान सुन लिया, अब सर तस्लीम खम। मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। बीबी फरमाती हैं मेरा बाप जो मुझे बताना चाहिए थी बात वो आपको बता के गए, और वो कैसे मुमकिन है कि वो ही कुरान के खिलाफ करें जिन पे कुरान नाजिल हुआ है। आपने कुरान में नहीं पढ़ा वो वारिस सुलेमान और दाऊदा, सुलेमान हजरत दाऊद के वारिस थे और सुलेमान भी पैगंबर, दाऊद भी पैगंबर, याह्या और ज़करिया ये भी एक दूसरे के वारिस हुए, हालांकि वो भी पैगंबर और वो भी नबी, ये कैसे मुमकिन है। और फिर एक और तावील की, वो भी बड़ी अजीब है। इसलिए पैगंबरों का कोई वारिस नहीं होता कि कहीं ऐसा ना हो कि पैगंबरों की औलाद जायदाद के लिए ये दुआएं ना करने लग जाए, या अल्लाह इसकी जिंदगी पूरी कर, फिर वो बहुत बड़े गुनाहगार हो जाएंगे अगर अल्लाह के नबी के लिए मौत मांगेंगे तो। यानी ये हीले हैं जो, और ये वो उसको क्या आप कहेंगे, ये हैं वो इलाज जो किए जा रहे हैं। मगर आज तक कम अज कम 14 सेंचुरियां, शादी बड़े दुख की बात है, 14 सेंचुरियां गुजर गई इस किस्म के बेमकसद के और बेवजन के और जिनकी कोई जान नहीं है, वो हीले वगैरह तो पेश किए गए और राजी करने भी कोशिश की गई। अच्छा, ये बताएं कि इस मौके पर जब ये सारा पता है हर बंदे को, 1400 साल जैसे कहते हैं गुजर गए हैं, तो अभी भी लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि साबित करें कि खलीफा वक्त ठीक थे, अभी भी साबित कर रहे हैं, उसकी क़यामत तक करते चले जाएंगे। तो ये क्या उनका भी बोझ अपने क़यामत तक ये करते चले जाएंगे। वमिन नौज़ारिल्लज़ीना युज़िल्लूनहुम, हर एक अपना तो गुनाह उठाएगा ही, मगर उन लोगों का भी कुछ जब उठाएगा जिन्होंने गुमराह किया है, गुमराह रखा है, लुत्फ जाएगा इनको जो ऐसी दलीलें प्रोवाइड करते हैं। मैं कहता हूँ वक्त जो था वो गुजर गया। अब कुछ मामलात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम 250 साल तक अहले मोहम्मद अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, यानी हजरत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु फरजहु, उनकी विलादत बासादत 255 हिजरी है और गैबत कुबरा जो है 329 हिजरी है। ये इतना ज़माना तो अहले बैत ने लोगों के साथ गुजारा, वो भी इसी दुनिया में रहे और ये भी इसी दुनिया में रहे। इस सिलसिले में कोई जंगो जिदाल नहीं हुआ कि आप फलां क्यों हैं, हम क्यों फलां हैं। लोग इनका हसद करते रहे और इन पे जुल्म भी बरसाते रहे, करते रहे, मगर आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कभी इस किस्म की कोई इकदाम नहीं किया। जब लोगों ने पूछा, जिसमें अमीरुल मोमिनीन से किसी के लिए पूछा गया कि जब अली खुद खलीफा बने थे तो उन्होंने फदक क्यों ना वापस ले लिया, तो हजरत सादिक आले मोहम्मद से जब पूछा गया, हुजूर फरमाते हैं तुझे पता है ये बात तो अमीरुल मोमिनीन से भी पूछी गई थी
اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پیغمبر جب فاتح مکہ ہو کے مکے میں داخل ہوئے تھے، پیغمبر کا وہ گھر جو پیغمبر کے باپ کا تھا، کیا پیغمبر نے وہ واپس لیا تھا؟ وہ کہتا ہے اس کا تو مجھے بھی نہیں پتا۔ حضور فرماتے ہیں ہمارا وتیرہ یہ ہے، کوئی چیز ہم سے چھن جائے، میں بڑا سوچ کے لفظ استعمال کروں، کوئی چیز ہم سے چھن جائے، غصب کر لی جائے، یا کوئی چیز ہم کسی کو عطا کر دیں، ہم وہ دونوں واپس نہیں لیتے۔ اس لیے واپس نہیں لیتے، جو عطا ہے وہ تو ہم نے دے دیا کسی کو، وہ واپس نہیں لیتے۔ جو کسی نے چھین لیا ہے وہ اپنے اللہ کے ہاں سے اس کا جزا اور اس کی سزا پائے گا، ہم وہ بھی واپس نہیں لیتے، نہ اس کے لیے ڈیمانڈ ہی کرتے ہیں۔ چلیے جو گیا ہے اسے جانے دے، اس لیے کہ یہ دنیا بالکل چند روزہ ہے، اور دنیا کے پیچھے جو چل رہے ہیں وہ سمجھتے ہیں شاید یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، مگر امیر المومنین تو وہ ہے جو کہتے ہیں دنیا تجھے 3 طلاق دی، جس کے بعد رجوع کے لیے کوئی جواز ہی باقی نہیں رہتا۔ چنانچہ لوگوں نے راضی کرنے کی بھی، اب کہتے ہیں ناراض ہی نہیں ہوئے، کتابوں کے اندر آ گیا، لوگوں نے راضی کرنے کی بھی کوشش کی۔ علی ابن ابی طالب کے پاس آئے، وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، طبرانی کے اندر آیا، علی ابن ابی طالب کے پاس لوگ پہنچے، کہتا ہے لما قبض رسول اللہ قال عمر لما قبض رسول اللہ جئت انا و ابو بکر الی علی، جب حضور کی وفات ہو گئی تو میں اور حضرت ابو بکر علی کے پاس آئے راضی کرنے کے لیے۔ فقلنا ما تقول فيما ترك رسول اللہ، اے علی آپ اس کے معاملے میں کیا کہتے ہیں جو رسول اللہ نے چھوڑا؟ تو قال نحن احق الناس، ہم سب لوگوں کے سے زیادہ حق رکھتے ہیں بے رسول اللہ کے ساتھ۔ فقال والذی بخیبر، اور حضور نے فرمایا اور پوچھا گیا کہ وہ جو خیبر میں ہے تو اس کے لیے کیا خیال ہے؟ حضور نے فرمایا والذی بخیبر، جو کچھ خیبر میں ہے اس کے بھی ہم سب سے زیادہ پیغمبر اکرم کے حقدار ہیں۔ قلت والذی بفدق، پھر ہم نے کہا کہ جو فدق میں ہے اس کے لیے کیا خیال ہے؟ قال والذی بفدق، تو کہا علی بن ابی طالب نے کہ فدق کے بھی ہم سب سے زیادہ حقدار ہیں۔ فقلت اما واللہ حتی تحزوا رکابنا بالمناشیر، اب یہ راضی نامے کی باتیں ہیں، یہ خوش کرنے کی باتیں ہیں۔ اے علی ان چیزوں میں سے تم کچھ بھی نہیں لے سکتے حتیٰ کہ ہماری گردنیں آروں کے ساتھ کاٹ دی جائیں، تو یہ غصب نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ غصب نہیں تو اور کیا ہے؟ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے پاس جب آئے ہیں، اور آپ الامامت و سیاست میں ابن قتیبہ دینوری نے لکھا، وہ فرماتے ہیں کہ جب ابی طالب کے پاس آئے اور علی واپس آ کے کہتے ہیں سیدہ شیخین آئے ہیں، کچھ پتہ نہیں کیا کہنا چاہتے ہیں، کہا اجازت دے دی علی گھر تیرا ہے۔ چنانچہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نے بستر بیماری پہ تھیں، دیوار کی طرف رخ انور کر لیا، وہ آ کہا اے بنت رسول ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں، اور ایک مقام پہ تو صحیح بخاری کے شارح نے لکھا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے اے بنت رسول وہ جو زندگی میں گزار رہا ہوں وہ کیسی زندگی ہے، اس میں کوئی خیر اور بھلائی نہیں، وَأَنْتِ سَاخِطَةٌ عَلَيَّ، جبکہ تو میرے اوپر ناراض ہے، غضبناک ہے، تو میں کس طرح یہ کوئی زندگی ہے؟ چنانچہ جناب سیدہ سے جب کہا گیا کہ ہم آپ کو یعنی یہ عرض کرنے کے لیے آئے ہیں کہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں، جناب سیدہ فرماتی ہیں آپ نے میرے بابا کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ فاطمہ تو بضعۃ منی من اذاہا فقد اذانی، فاطمہ میری رخت جگر ہے، جس نے اسے اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، جس نے من اغضبہا فقد اغضبنی، جس نے اسے غضب نہ کیا اس نے مجھے غضب نہ کیا۔ بس یہ ساری روایت میں نہیں پڑھ سکتا، اس کا ایک لفظ عرض کرتا ہوں، واللہ خدا کی قسم تم دونوں نے مجھے ناراض کیا۔